इनसे मिलिए। ये हैं पाल अलेक्जेंडर साहब जो गुज़श्ता 70 साल से इस डब्बे के अंदर बंद हैं। इनका खाना पीना सब कुछ इसी डब्बे के अंदर है। सिर्फ खाना पीना ही नहीं बल्कि इन्होंने तालीम भी हासिल की है और जॉब भी करते रहे हैं, और वो भी इसी डब्बे के अंदर रहते हुए। इन्होंने 3 डिग्रीज हासिल की हुई हैं, जिनमें काबिल जिक्र वकालत की डिग्री है। जी हाँ दोस्तों, बाई प्रोफेशन ये साहब वकील भी हैं, यानी एडवोकेट पाल अलेक्जेंडर। लेकिन ये कौन है, इनकी जिंदगी की कहानी क्या है और ये इस डब्बे में बंद क्यों है, आइए जानते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इरफान जतोई, इरफेक्ट में खुश आमदीद। दोस्तों, पाल अलेक्जेंडर की कहानी को बेहतर समझने के लिए सबसे पहले पोलियो की बीमारी को समझना बेहद जरूरी है, क्योंकि पाल अलेक्जेंडर साहब इसी बीमारी की वजह से ही इस बॉक्स के अंदर बंद हैं। दोस्तों, पोलियो की बीमारी के बारे आप यकीनन जानते होंगे। बदकिस्मती से हमारा मुल्क भी आज तक पोलियो फ्री नहीं हो सका। ये एक खतरनाक बीमारी है जो बुनियादी तौर पर स्पाइनल कार्ड और निजाम तनफ्फुस यानी रेस्पिरेटरी सिस्टम को मुतासिर करती है। इब्तदाई अलामात में इस वायरस का शिकार होने वाले शख्स को बुखार होता है, जिसके बाद उसके जिस्म के मुख्तलिफ हिस्से काम करना छोड़ देते हैं। कुछ केसेस में हड्डियां और जोड़ मुड़ने लगते हैं और मुतासरा शख्स हमेशा के लिए माजूर हो जाते हैं। लेकिन संगीन तरीन सूरत हाल में ये बीमारी इंसान को मुकम्मल तौर पर अपाहिज कर देती है और मुतासरा शख्स के जिस्म का कोई मसल और कोई हड्डी हरकत करने के काबिल नहीं रहती, और सूरत हाल यहाँ तक बिगड़ जाती है कि मुतासर होने वाला शख्स खाने पीने के साथ साथ सांस लेने के काबिल भी नहीं रहता। और बदकिस्मती से पाल अलेक्जेंडर साहब के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था। 1952 में पाल अलेक्जेंडर उस वक्त पोलियो का शिकार हुआ जब अमेरिका और यूरोप में इसकी बदतरीन वबा फैली हुई थी, और इसी साल यानी 1952 में सिर्फ अमेरिका के अंदर इस बीमारी के 57,000 केसेस सामने आए थे। दोस्तों, ये बीमारी 1952 से पहले भी मौजूद थी, हत्ता के कदीम मिस्री तहजीब में भी इसकी मौजूदगी के शवाहिद सामने आए हैं। कदीम मिस्री तहजीब के बने हुए 3400 साल पुराने इस स्टोन टैबलेट को देखें, जिस पर वाज़े तौर पर पोलियो से मुतासरा शख्स को देखा जा सकता है। लेकिन 20वीं सदी के आगाज तक ये बीमारी मौजूद नहीं थी और इसका पहला केस 1916 में सामने आया, जिसके बाद 1916 से लेकर 1952 तक सिर्फ अमेरिका के अंदर इसके 27,000 केसेस सामने आए, जिनमें से बदकिस्मती से 6,000 अफराद जान की बाजी हार गए। लेकिन दोस्तों, 1952 में इस बीमारी ने अचानक से जोर पकड़ लिया और इसकी एक बदतरीन लहर सामने आई और अमेरिका में मुकम्मल तौर पर इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। तमाम स्कूल, दफातर, थिएटर्स और पार्क्स बंद कर दिए गए। लोगों को घरों के अंदर क्वारंटाइन होकर रहने की तरगीब दी गई और कई लोग शहर छोड़कर दूर दराज वीरानों में रहने लगे। और बिल्कुल वही सूरत हाल थी जिसका सामना आपने और हम सब ने कोरोना वबा के दौरान 2020 में किया है। लेकिन दोस्तों, कोरोना वायरस से सबसे ज्यादा मुतासिर बुजुर्ग अफराद हुए थे, लेकिन पोलियो में सबसे ज्यादा मुतासिर बच्चे हुए। कोरोना अगर सांस के जरिए फैलता है तो पोलियो मुतासरा शख्स के पखाना से। लेकिन आप यकीनन ये सोच रहे होंगे कि इसके जरिए कैसे। तो दोस्तों, आलूदा पानी पीने या फिर वॉशरूम इस्तेमाल करने के बाद हाथ ना धोने की वजह से पोलियो फैलता है। इसलिए 1952 में इससे सबसे ज्यादा मुतासिर बच्चे हुए जो खेल कूद या वॉशरूम के बाद हाथ मुश्किल से ही धोते हैं। जब पाल अलेक्जेंडर को पोलियो हुआ तो उस वक्त वो भी एक बच्चा ही था। जब वो एक दिन शाम को अपनी माँ के पास गया और बुखार, सर दर्द और गर्दन में दर्द की शिकायत की, तो उसकी माँ फौरन समझ गई कि पाल को पोलियो हुआ है। उसने फौरन अपने फैमिली डॉक्टर को बुलवाया और सारी सूरत हाल से आगाह किया। डॉक्टर ने पाल को चेक करने के बाद तजवीज किया कि अस्पताल पोलियो के मरीजों से भरे हुए हैं, इसलिए पाल को घर पर ही रखना चाहिए। लेकिन पाल की माँ आखिर माँ थी, वो खुद को ना रोक पाई और 3 दिन के बाद वो पाल को अस्पताल ले गई। लेकिन अस्पताल के अमला ने जब पाल को चेक किया तो वो एक पेंसिल उठाने की पोजीशन में भी नहीं था, सिवाय गर्दन के उसका बाकी सारा जिस्म मुकम्मल तौर पर अपाहिज हो चुका था। इसलिए अस्पताल के अमला ने पाल को इस डब्बे में बंद कर दिया और पाल को अपनी बकाया सारी उम्र इसी डब्बे के अंदर गुजारना थी। लेकिन अस्पताल वालों ने पाल को इस डब्बे में बंद क्यों किया, आइए इसको समझते हैं। दोस्तों, थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था कि पोलियो की बदतरीन सूरत हाल में मुतासरा मरीज हिलने के काबिल भी नहीं रहता, और बदकिस्मती से पाल को जब पोलियो हुआ था तो 3 दिन के बाद वो भी मुकम्मल तौर पर हिलने के काबिल नहीं था। वो सिर्फ अपनी गर्दन को घुमा सकता था और उसका बाकी सारा जिस्म मुकम्मल तौर पर अपाहिज हो चुका था। लेकिन उसको इस डब्बे में क्यों बंद किया गया, ये सवाल अब भी अधूरा है। तो दोस्तों, आपको बताता चलूं कि 1916 के बाद जब पोलियो के केसेस सामने
آنے لگے تو پولیو کی ویکسین ایجاد ہونے سے پہلے اس کے علاج کے مختلف طریقے رائج تھے جو مختلف مریضوں کے مرض کی نوعیت کے حساب سے بنائے گئے تھے۔ ایسے افراد جو ٹانگوں سے معذور ہو گئے تھے ان کی ٹانگوں کو سہارا دینے کے لیے بڑے بڑے لوہے کے سپورٹنگ راڈز بنائے گئے تھے جن کی مدد سے ان ٹانگوں سے معذور افراد کی ٹانگوں کو سہارا دیا جاتا تھا، اور جو افراد ٹانگوں سے اوپر تک متاثر ہوتے تھے ان کے پورے جسم کو لوہے کے ان فریمز کی مدد سے سہارا دیا جاتا تھا، اور کچھ مریضوں کو سہارا دینے کے لیے ان کو پلاسٹر کے اندر بھی پیک کر دیا گیا تھا۔ لیکن پولیو کے ایسے مریض جو اس مرض سے انتہائی حد تک متاثر ہو جاتے تھے اور سانس لینے کے قابل بھی نہیں ہوتے تھے ان کے لیے یہ ڈبہ بنایا گیا تھا، اور اس ڈبے کے اندر کھانے پینے اور سانس لینے کا سارا میکانزم موجود ہوتا تھا۔ دوستو اس مشین کے کام کرنے کا طریقہ کچھ یوں تھا کہ ایسے مریض جو سانس لینے کے قابل نہیں ہوتے تھے ان کو اس مشین میں مکمل طور پر پیک کر دیا جاتا تھا، اور ان کا صرف سر اس مشین کے باہر ہوتا تھا، اور اس مشین کے اندر ہوا جانے کا بھی کوئی راستہ موجود نہیں ہوتا تھا۔ یہ مشین ہر طرف سے مکمل طور پر بند ہوتی تھی۔ اس مشین کے اندر سکڑنے اور پھیلنے کا ایک ایسا میکانزم موجود تھا کہ اس مشین کے پھیلنے پر ہوا مریض کے منہ سے ہو کر اس کے پھیپھڑے تک چلی جاتی تھی، جبکہ سکڑنے پر پھیپھڑے خالی ہو جاتے تھے، جیسا کہ آپ اس وقت سکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ دوستو اس مشین کو ڈرنکر ریسپائریٹر کا نام دیا گیا تھا، لیکن یہ آئرن لنگ کے نام سے مشہور ہوئی تھی۔ وقت کے ساتھ ساتھ اس مشین میں کچھ تبدیلیاں بھی کی گئی تھیں، بلکہ ہسپتالوں کے اندر مکمل کمرے ہی بنا دیے گئے تھے جن کے اندر ایک وقت میں کئی مریض آ جاتے تھے۔ لیکن دوستو یہ مشین صرف انسان کو زندہ رکھنے کا ذریعہ تو ثابت ہوئی لیکن پولیو کا علاج نہیں۔ اس مشین کے اندر جانے والے بدقسمت افراد کو ساری عمر اس مشین کے اندر ہی گزارنا ہوتی تھی، وہ بس زندہ لاشیں ہوتی تھیں۔ لیکن پال کا سین ان سے کچھ الگ ہے۔ پال نے اس مشین کو اپنی کمزوری نہیں بنایا، کیونکہ بے شک اس کا جسم مکمل طور پر اپاہج ہو چکا تھا لیکن اس کا دماغ اب بھی مکمل طور پر صحت مند تھا، اس میں آگے بڑھنے کا جذبہ بھی موجود تھا اور وہ کچھ کرنا بھی چاہتا تھا۔ اس لیے پال نے اس مشین کے اندر رہتے ہوئے تعلیم حاصل کرنے کا فیصلہ کیا۔ 1967 میں پال نے اس مشین کے اندر رہتے ہوئے اپنی گریجویشن مکمل کی، نہ صرف گریجویشن مکمل کی بلکہ اپنی کلاس میں سیکنڈ پوزیشن بھی حاصل کی، اور اس کے بعد 1978 میں اس نے ایک اور بیچلر ڈگری بھی حاصل کی، جبکہ 1984 میں اس نے ڈاکٹر آف جورسپروڈنس یعنی لا کی ڈگری حاصل کی۔ اس کے بعد پال نے آسٹن ٹریڈ اسکول میں بطور لا ٹیچر ملازمت بھی کی، جبکہ 1986 میں اس نے بطور وکیل مقامی بار ایسوسی ایشن کا لائسنس حاصل کیا۔ اس کے علاوہ پال نے ایک کتاب بھی لکھی جس کا نام 3 Minutes for a Dog My Life in Iron Lung ہے۔ لیکن دوستو آپ یقیناً یہ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ سب پال نے کیسے کیا، تو دوستو میں یہاں وضاحت کرتا چلوں کہ پال نے 21 سال کی عمر میں چیزیں میمورائز کرنے یعنی یاد کرنے کی صلاحیت پیدا کر لی تھی۔ وہ جس چیز کو ایک بار پڑھ لیتا تھا وہ اس کو اچھی طرح یاد کر لیتا تھا، اور وہ گردن سے اوپر اپنا سر بھی ہلا سکتا تھا۔ اس کے سامنے ایک شیشہ لگا ہوا تھا جس کے اندر وہ ارد گرد کا ماحول دیکھا کرتا تھا۔ مزید برآں وہ لکھنے کے لیے اپنے منہ کا استعمال کرتا تھا۔ جی ہاں دوستو، منہ کے اندر گرافک پین ڈال کر اس نے ٹیبلٹ کے ذریعے اپنی آپ بیتی لکھی۔ اس کتاب کو لکھنے میں پال کو 8 سال لگ گئے تھے۔ لیکن دوستو ان سب وضاحتوں سے بڑی وضاحت انسانی عزم اور جذبہ ہے۔ پال کی زندگی سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ انسان اپنی محنت اور عزم سے کچھ بھی حاصل کر سکتا ہے۔ پال کی زندگی دیکھ کر ایسا محسوس ہوتا ہے کہ حقیقتاً اپاہج پال نہیں بلکہ ہم ہیں۔ دوستو پال اب بھی اسی ڈبے کے اندر زندہ ہے اور اسی مشین کے اندر رہتے ہوئے اپنی بقیہ زندگی گزار رہا ہے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو تندرستی اور اس بیماری سے لڑنے کی مزید استقامت عطا فرمائے۔ دوستو یہاں ایک اور بات بتاتا چلوں کہ پال کے پاس ایک اور ریکارڈ بھی موجود ہے اور وہ ہے لانگیسٹ سروائیور ان آئرن لنگ۔ جی ہاں دوستو، پال کا نام گنیز بک آف دی ورلڈ ریکارڈز میں بھی درج ہے۔ امید کرتا ہوں ارفیکٹ کی آج کی ایپیسوڈ بھی آپ کو یقیناً پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں ارفیکٹ کی کسی نئی ایپیسوڈ میں، تب تک اللہ حافظ۔